अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हसन और आप देख रहे हैं हसनों की दुनिया, जहां पे कभी कभी जादू होते रहते हैं। तो वेलकम करता हूं आप सब दोस्तों को आज के अपने इस न्यू व्लॉग में। आज मैं छत पे बैठा हूं, बिल्कुल अकेला। ठीक है ना, मेरे पास कोई दोस्त हैं इस टाइम। कभी कभी ऐसा होता है कि आप अकेले बैठे होते हैं और आपके पास कुछ करने को नहीं होता ना, आपके साथ कोई दोस्त होते हैं। और दोस्त भी आपको पता है हमेशा साथ नहीं रहने वाले होते। तो आज मैं बैठा हूँ छत पे, मेरे पास एक मोबाइल है और मैं हूँ, और देखने वाले मीन्स आप हैं। और देखें, आपको पता है कि ना ये व्लॉग स्क्रिप्टेड है और ना ये मुझे पता था कि मैं इधर बैठ के जो है ना अकेला जो बैठा हूँ और व्लॉगिंग करना स्टार्ट कर दूँगा। बस मैंने सोचा कि यार चलो, अगर बैठा ही हूँ तो क्यों ना अपनी बातें आपसे शेयर कर लूँ। आपको पता है बाज़ औक़ात लाइफ में ऐसे मौके भी आते हैं कि जब इंसान अकेला हो जाता है, मीन्स के उसके साथ साथ कोई नहीं दे रहा होता। नहीं समझे? चलें एक बार दोबारा बताता हूँ। ऐसा वक्त आता है जब आपको अपने भी छोड़ देते हैं। अब तो आप अच्छे तरीके से समझे होंगे, क्योंकि देखें ज़िंदगी में बहुत से ऐसे मकाम आते हैं जहाँ पर आपको अपने भी छोड़ देते हैं। तब इंसान समझता है कि यार वाकई ही इस दुनिया में मैं अकेला हूँ। तो गाइस, उम्मीद काफ़ी है कि आपको समझ आई होगी मेरी बात की। तो आपको पता है कि बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि हम किसी के साथ बहुत ही ज़्यादा मुखलिस होते हैं और वो इंसान भी हमें छोड़ देता है, तब भी हमें पछतावा होता है। तो मेरे ख्याल से आज आपको मैं बता रहा था कि आज मैं बैठा हूँ, ना ये कोई स्क्रिप्टेड है और ना ही कुछ, देखें अकेला ही बैठा हूँ। ठीक है, तो मेरे ख्याल से असल व्लॉग इसी को कहते हैं। ये छत, ये आसमान, ये हवा, ये सब कुछ चीख चीख कर कुछ नहीं कहते। ठीक है, लेकिन जो इन्हें समझना चाहे ये उन्हें सब समझा देते हैं। कभी अगर आप भी ट्राई करना चाहो कि मेरी बात ये कैसी बात कर रहा है कि ये हवा, ये छत और ये आसमान क्या समझा देता है, तो कभी वक्त निकाल कर जो है ना आप किसी छत पे बैठो, हवा चल रही हो आहिस्ता आहिस्ता से और आप अकेले बैठे हो, तब आप में खुद से ही फीलिंग्स आएंगी कि ये आपको क्या समझाते हैं। ठीक है, ये आप लोगों से क्वेश्चन है, तो आपने ये ज़रूर करना है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि देखिए, अब मैं छत पे आया हूँ ना, तो ऐसा लग रहा है जैसे छत पे जो है ना वक्त रुक चुका हो। अब नीचे लोगों की भगदड़ है, भाग रहे हैं लोग, काम में मसरूफ़। मीन्स किसी को नौकरी की फ़िक्र है, तो किसी को छोकरी की फ़िक्र है, तो किसी को पैसों की फ़िक्र है, तो किसी को यार की फ़िक्र है। मीन्स कि ऐसा लगता है कि आप ऊपर आ गए हैं ना, छत पे हम आए हैं। अब आप नीचे देखेंगे, आप देखेंगे कोई जा रहा होगा, कोई कुछ कर रहा होगा, कोई काम कर रहा होगा, कोई किसी से बात कर रहा होगा, कोई ऐसा लगता है कि नीचे बहुत ही ज़्यादा मसरूफियात हैं, किसी के पास वक्त नहीं है आपसे बात करने को। नीचे वक्त बहुत ही ज़्यादा फास्ट चल रहा है और ऊपर आप आए हैं तो ऐसे लगता है जैसे वक्त ठहर सा गया हो। अब देखें, मैं इधर अकेला बैठा हूँ तो मुझे ऐसा फील हो रहा है कि यार यहाँ पे जो है ना टाइम सुस्त हो गया। आहिस्ता आहिस्ता टाइम चल रहा है, नीचे लोग शोर कर रहे हैं, काम, बहुत सारा मसरूफियात। नहीं, यहाँ मैं सुकून से बैठा हूँ, ना मुझे कुछ करने की ज़रूरत है और ना कुछ, बस बातें करनी है। तो देखो, दिल से बातें कर रहा हूँ यार। आपको भी फील हो रहा होगा कि जो बात भी मैं कर रहा हूँ दिल से फील कर रहा हूँ। यही मज़ा है छत पे आने का यार, तो कभी ट्राई तो करो। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर मैं सच बोलूँ तो आपको पता है, ये देखें गाइस हमारा, वालेकुम सलाम, क्या हाल है चिंटू? अस्सलाम वालेकुम, नेक रमजान मुबारक हसन भाई, आपको भी मुबारक हो चिंटू। चलो चलो गाइस, अच्छा हो गया चिंटू आ गया हाथ में। कैमरा पकड़ पकड़ के आपको पता है हाथ थक चुका था, तो अभी हम चिंटू को कैमरा दे रहे हैं। चिंटू, कैमरा अच्छे तरीके से पकड़ना, ठीक है ना? तो मैं आज इनको कुछ जो है ना सच्चाई बताना चाहता हूँ अपने व्यूवर्स को। आपको पता है हमारे व्यूवर्स कितना अच्छे व्यूवर्स हैं। तो गाइस, आपको मैं सच्चाई बताऊँ ना, तो हम सब जो है ना ऊपर से बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनते हैं कि सब ठीक है, लेकिन अंदर से सब टूटे हुए हैं। क्यों? अपनी ही लापरवाही की वजह से। कोई अपने महबूब के लिए, कोई अपने ख्वाबों के लिए, कोई अपने आप से ही नाराज़ है। तो देखें, ऐसा तो लाइफ में होता है ना कि कभी कोई ना कोई पसंद आ जाता है आपको, या फिर कुछ ऐसा वैसा हो जाता है, लेकिन
بعض اوقات ایسا وقت آ جاتا ہے کہ جو ہے نا اپنے بھی چھوڑ دیتے ہیں کہ جنہیں ہم پسند کرتے ہیں، اور بعض اوقات لوگ پیسوں کی وجہ سے بھی پریشان ہوتے ہیں اور کچھ اپنے آپ سے ناراض ہوتے ہیں کیونکہ کچھ اپنے خواب پورا کرنا چاہتے ہیں اور وہ محنت پوری کر رہے ہوتے ہیں لیکن وہ اس پہ پہنچ نہیں پا رہے ہوتے. لائک آپ کو پتہ ہے محنت اس کو کہتے ہیں جب انسان تھک جائے. جب انسان محنت کر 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 کے تھک جائے اور پھر بھی اس میں جذبہ ہو کہ یار میں کروں گا، اسے کہتے ہیں محنت. اور تب جب انسان تھکتا ہے تو کچھ ہی دیر بعد آپ کی کامیابی آپ کے پاس آ چکی ہوتی ہے. ایسا بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ محنت کرتے ہیں اور جب وہ کامیاب ہونے والے ہوتے ہیں ادھر سے ہی وہ بیچارے ہار مان کے چلے جاتے ہیں، حالانکہ کامیابی صرف 2 قدم پر باقی ہوتی ہے. تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ محنت کرنے سے سب مل سکتا ہے اگر انسان حوصلہ نہ ہارے تو. اب میں دیکھیں اب اکیلا بیٹھا تھا، چنٹو آ گیا تو چنٹو نے میرا کیمرہ پکڑ لیا ہے. اب میں آپ کو تھوڑی مزید لمبی سٹوری بتا دینا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے گائز؟ میرے پیارے دوستو، آپ نے دیکھا ہوگا کہ سب ہم لوگ مسکرا کر کہتے ہیں کہ زندگی اچھی چل رہی ہے، مین کہ سب ٹھیک ہے، مگر سب ٹھیک نہیں ہوتا. اور جب تک ہم یہ بات نہیں مانیں گے کہ سب ٹھیک نہیں ہے تب تک ہم اپنے جو ہے نا اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی طرف ایک قدم نہیں بڑھائیں گے. تو آج سے ہمیں چاہیے کہ ہم یہ بات تسلیم کر لیں کہ سب ٹھیک نہیں ہے، تبھی ہم اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی طرف ایک قدم اٹھائیں گے. چلیں اب میں اپنے آپ سے اور آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں، مینز کہ کیا میں وہ بن سکتا ہوں جو میں بننا چاہتا ہوں؟ اگر جواب نہیں ہے تو کوئی مسئلہ نہیں، کوئی بات نہیں، کوئی پریشانی کی بات نہیں. بیکوز آپ کو پتہ ہے کہ زندگی ریس نہیں ہے کہ بس سٹارٹ ہوئی اور ختم، کہ ہم دوڑ میں چل رہے ہیں. نہیں، زندگی ایک سفر ہے اور آپ کو پتہ ہے سفر میں تھکاوٹ بھی آتی ہے اور سفر میں مصیبت بھی آتی ہے. سفر میں آپ کے ساتھ اچھے لوگ بھی آتے ہیں اور سفر میں آپ کے ساتھ برے لوگ بھی آتے ہیں. تو ہمیں جو ہے نا زندگی کو سمجھنا چاہیے کہ زندگی کو کیسے گزارنا چاہیے، اپنے خوابوں کو کیسے پورا کرنا چاہیے اور محنت کا ہاتھ کیسے تھامے رہنا چاہیے. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ زندگی ایک سفر ہے، تو سفر میں تھک جانا، رک جانا غلط نہیں ہوتا. غلط ہے تو وہ یہ کہ ہم چلنا ہی چھوڑ دیں. تو آپ اگر اکیلے ہو آج اور میرا ولاگ دیکھ رہے ہو اور لائف میں بھی اکیلے ہو، آپ کو لگتا ہے کہ یار بس آج میں اکیلا ہوں، تو آپ کو میں بتاتا چلوں کہ اکیلا انسان ہی اپنے آپ کو سدھارنے کے بارے میں سوچ رہا ہوتا ہے. اس کے خواب بہت بڑے ہوتے ہیں، وہ کچھ کرنے کا سوچ رہا ہوتا ہے اکیلا انسان. اور آپ کو پتہ ہے کہ بھیڑ میں بیٹھے ہوئے لوگ صرف اور صرف ہنسی مذاق کرتے ہیں، کبھی کوئی یہ نہیں کہتا کہ میں نے اپنے آپ کو بدلنا ہے. اکیلا انسان ہی یہ سوچتا ہے کہ میں نے اپنا فیوچر ٹھیک کرنا ہے، میں نے اپنے آپ کو بدلنا ہے ایک دن. اور آج میں اکیلا ہوں، چھت پہ باتیں کر رہا ہوں، صرف آپ کو سنا رہا ہوں. ہو سکتا ہے یہی اکیلا شخص کل کو اپنے خواب پورے کر لے اور یہی اکیلا شخص لوگوں کو موٹیویٹ کرنا سٹارٹ کر دے. یہی اکیلا شخص ہی اگر ایک کہانی بن جائے تب کیا مزہ ہوگا. انسان اکیلا ضرور ہوتا ہے لیکن انسان ہارا نہیں ہوتا. تو آپ کو بھی اپنے آپ کو بدلنا چاہیے. اگر آپ اکیلے ہیں تو کچھ ایسا کرنے کا سوچیں جو آپ کی لائف بدل دے. اب مجھے نہیں پتا کہ یہ ولاگ کتنے لوگ دیکھ رہے ہیں، مینس کتنے دوست دیکھ رہے ہیں. بس اگر کسی ایک دوست نے بھی یہ ولاگ دیکھ کر خود کو کم اکیلا سمجھا، مینس کہ وہ سمجھے کہ میں اکیلا نہیں ہوں، میرے ساتھ میں ہوں اور میرے ساتھ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، ٹھیک ہے، تو میرا مقصد پورا ہو گیا کہ یار چلو ایک انسان نے تو یہ سمجھا کہ وہ اکیلا نہیں ہے. تو آپ کو بھی چاہیے کہ اگر آپ کو یہ ولاگ اچھا لگا تو بس ایک ہی ریکویسٹ کروں گا کہ لائک کر دینا اور اگر نئے ہو تو سبسکرائب بھی کر دینا. لیکن جو اہم کام آپ لوگوں نے کرنا ہے وہ یہ کرنا ہے کہ کمنٹ میں آپ نے یہ بات لازمی لکھ کے جانی ہے کہ میں اکیلا تو ہوں لیکن ہارا نہیں ہوں. کیونکہ اگر آپ یہ لکھیں گے تو آپ کے کمنٹ سے بھی لوگ موٹیویٹ ہوں گے اور وہ خود کو اکیلا نہیں سمجھیں گے. تو میرے پیارے دوستو، میں ہوں حسنو اور آپ جانتے ہیں کہ کبھی کبھی حسنو کی دنیا میں جادو ہوتے رہتے ہیں. تو آج کا ولاگ کرتے ہیں یہیں پہ اینڈ، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. تب تک کے لیے